अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सब जनां को तुम्हें भी ये वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम पढ़ को ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा को अब चलता है 4वां महीना रबीउस्सानी का 30 तारीख के बारे में इंशाअल्लाह 10 हदीसां हती उसे मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। पहली बात, इस्लामी तारीख के बारे में। मदीना में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्तिक़बाल का तो आने के बारे में। खूबा में 14 दिन क़याम फरमाकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तैयबा के लिए रवाना हो गए। जब लोगों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तशरीफ़ लाने का इल्म हुआ तो खुशी में सबके सब बाहर निकल आए और सड़क के किनारे खड़े हो गए। सारा मदीना अल्लाहु अकबर के नारों से गूंज उठा। अंसार की बच्चियां खुशी के आलम में ये अशर पढ़ने लगे। ताला अल बादरु अलैना मिन सनियातिल वादा वाजब शुक्र अलैना मादा लिल्लाहिदा अय्युहल मबहूसु फीना जित्ती बिल अम्री मुता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आना ऐसा हुआ गोया कि वादा पहाड़ की घाटियों से 14वीं का चाँद निकल आया हो। लिहाजा जब तक दुनिया में अल्लाह का नाम लेने वाले बाकी रहेंगे उनका शुक्र हम पर वाजिब रहेगा। ऐ हमें माबूस होने वाले, आप ऐसे अहकामात लेकर आए हैं जिनका मानना वाजिब है। और बनो नज्जर की लड़कियां दफ बजा बजा कर गा रही थी। नहनु जवारिम मिन बनी नज्जार या हब्बजु मोहम्मदन मिन जारी। हम ख़ानदाने नज्जर की लड़कियां हैं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या ही अच्छे पड़ोसी हैं। हज़रत अनस बिन मालिक रदियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, मैंने कोई दिन उससे ज़्यादा हसीन और रोशन नहीं देखा जिस दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे यहाँ मदीना तशरीफ़ लाए। दोमा क़िस्सा, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोजिज़े के बारे में। कीकर के दरख्त का शहादत देना। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रदियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक सफ़र में थे। एक देहाती हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम इस बात की गवाही दोगे कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और रसूल हैं। वो कहने लगे, क्या आपकी उस बात पर कोई और भी गवाही देगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, ये कीकर का दरख्त। वो दरख्त वादी के किनारे पर था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको पुकारा तो वो ज़मीन फाड़ता हुआ आपके सामने आकर खड़ा हो गया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे 3 बार गवाही तलब की। उसने तीनों बार ये गवाही दी जैसे आपने फरमाया। सही इब्न हिब्बन 6505 के रेफरेंस में से। 3वां क़िस्सा, एक फ़र्ज़ के बारे में। अल्लाह हर एक को दोबारा ज़िंदा करेगा। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं, अल्लाह ही वो है जिसने तुमको पैदा किया और वही तुम्हें रोज़ी देता है। फिर वक्त आने पर वही तुमको मौत देगा और फिर तुमको वही दोबारा ज़िंदा करेगा। सूरह रूम 40वां आयत में है। फ़ायदा क्या तो मरने के बाद अल्लाह ताला दोबारा ज़िंदा करेंगे, जिसको बास बादल मौत कहते हैं। उसके हक होने पर ईमान लाना फ़र्ज़ है।
4واں قصہ ایک سنت کے بارے میں، کسی کو نظر نہ لگنے کی دعا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر اپنی نظر دوسرے کو لگنے کا ڈر ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھتے: اللہم بارک فیہ ولا تضرہ۔ ترجمہ: اے اللہ اس میں برکت عطا فرما اور ضرار سے بچا۔ عمل الیوم واللیلی ابن سنی 207 حزام بن حاکم رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے کیا بولتے ہیں تو اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر پڑنے سے کسی کو نظر نہیں لگتی، بلکہ نظر پڑنے پر اس چیز میں خیر و بھلائی پیدا ہو جاتی ہے۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو تعلیم دینے کے لیے یہ دعا سکھائی ہے۔ 5واں قصہ ایک اہم عمل کی فضیلت کے بارے میں، مومن کا عیب چھپانا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: جو مومن اپنے بھائی کے کسی عیب کو چھپائے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے اس کو جنت میں داخل فرمائے گا۔ طبرانی اوسط 1481 ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 6واں قصہ ایک گناہ کے بارے میں، قرآن کا مذاق اڑانا۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں: جب انسان کے سامنے ہماری آیتیں پڑھی جاتی ہے تو کہتا ہے کہ یہ پہلے لوگوں کی قصے کہانیاں ہیں۔ ہرگز نہیں، بلکہ ان کے برے کاموں کے سبب ان کے دلوں پر زنگ لگ گیا ہے۔ سورہ مطففین میں 13-14 آیت میں ہے سو۔ 7واں قصہ دنیا کے بارے میں، مال کی محبت خدا کی ناشکری کا سبب ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں: انسان اپنے رب کا بڑا ہی ناشکرا ہے، حالانکہ اس کو بھی اس کی خبر ہے، اور وہ ایسا معاملہ اس لیے کرتا ہے کہ اس کو مال کی محبت زیادہ ہے۔ سورہ عادیات میں 6 سے 8 آیت میں ہے سو قصہ ہے۔ 8واں چیز ہے آخرت کے بارے میں، جنت کے پھل اور درختوں کا سایہ۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں: متقیوں سے جس جنت کا وعدہ کیا گیا ہے اس کی کیفیت یہ ہے کہ اس کے نیچے نہریں جاری ہوں گی اور اس کے پھل اور سایہ ہمیشہ رہے گا۔ سورہ رعد 35 آیت میں ہے سو۔ 9واں قصہ طب نبوی سے علاج، پھتری اور پیشاب رکنے کا علاج۔ پھتری کا تو کڈنی سٹون کے بارے میں، حضرت ابو درداء رضی اللہ عنہ کے پاس ایک شخص آیا اور اس نے کہا کہ اس کے والد کا پیشاب بند ہو گیا ہے اور انہیں پھتری کا مرض ہے۔ اس پر حضرت ابو درداء رضی اللہ عنہ نے وہ دعا جو انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی تھی بتائی۔ وہ دعا کون سی ہے تو ربنا اللہ الذی فی السماء تقدس اسمک امرک فی السماء والارض کما رحمتک فی السماء فاجعل رحمتک فی الارض واغفر لنا ذنوبنا وخطایانا یا رب طیبنا انزل شفاء من شفائک ورحمۃ من رحمتک علی ھذا الوجع۔ مستدرک 7512 میں ہے سو دعائیں۔ آخری 10واں قصہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت کے بارے میں، دیندار عورت سے نکاح کرو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: تم عورتوں سے صرف ان کے حسن و جمال کی وجہ سے شادی نہ کرو، کیونکہ حسن و جمال ختم ہونے والا ہے، اور نہ ان کی مالداری کی وجہ سے شادی کرو، ممکن ہے یہ مالداری ان کو نافرمانی میں مبتلا کر دے۔ البتہ ان سے دینداری کی بنیاد پر شادی کرو، اور کالی کلوٹی عیب والی دیندار باندی بہتر ہے
بے دین خوبصورت اور آزاد عورت سے۔ ابن ماجہ 1859 عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ الحمدللہ آج کا 5 منٹ کا مدرسہ 30 ربیع الثانی کے بارے میں بات کر لیے۔ انشاءاللہ کل سے نیا مہینے کے بارے میں بات کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔